बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। दिन है जुमेरात का, तारीख है 20 अगस्त 2026 और जब मैंने वीडियो की रिकॉर्डिंग का आगाज़ किया है तो शाम के लगभग 4 बज चुके हैं। अब आगाज़ में मैंने आपको वक्त, तारीख और दिन इस वजह से बताया है क्योंकि अभी सूरत हाल मुख्तलिफ है। अब से चंद घंटे के बाद ये सूरत हाल यकसर तब्दील हो सकती है, इसमें बड़ा बदलाव आ सकता है क्योंकि अब हम पाकिस्तान की सियासत के एक बहुत ही वॉलेटाइल, बहुत ही फ्लूइड फेज में दाखिल हो चुके हैं, जहां पर हर घंटे, हर मिनट के बुनियाद के ऊपर मुख्तलिफ तब्दीलियां होंगी, बयानात आएंगे। इस वीडियो में मैं आपके सामने एक तो ओवरऑल मंजरनामा रखूंगा कि शहर इक़्तिदार से इस वक्त किस किस्म की खबरें आ रही हैं, जुड़वां शहर रावलपिंडी के हवाले से किस किस्म की इतलात जो हैं वो इस वक्त शहर इक़्तिदार की राहदारियों में उनकी गूंज सुनाई दे रही है। लेकिन सबसे बड़ी और अहम बात यह है कि अभी जब मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, जुमेरात 20 अगस्त शाम के लगभग 4 बजे, अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो आज से 2 दिन पहले फैसला दिया था कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को अडयाला जेल से इलाज की गर्ज से शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया जाए, अभी तक उस फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ है। अगले चंद घंटों में हो सकता है कि इमरान खान साहब को मुंतकिल कर दिया जाए, लेकिन इस हवाले से हुकूमत कुछ तैयारियां कर रही थी और वो तैयारियां धरी की धरी रह गई हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रेड कार्ड दिखाया गया है हुकूमत को, और ये वो रेड कार्ड है जिसकी तवक्को हुकूमत नहीं कर रही थी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अब तेवर तब्दील हो चुके हैं। यानी कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जिसको हुकूमत ने टूथलेस कर दिया था 26वीं आईनी तरमीम और फिर 27वीं आईनी तरमीम के बाद हुकूमत के बहुत से लोग, कॉन्फिडेंस, उनका एतमाद जो है वो अरूज पर था कि अब अदालतें जो हैं वो हमारे शिकंजे में हैं, हम जैसे चाहें फैसले ले सकते हैं, हमारी मर्जी के केसेस जो हैं वो लगा करेंगे अदालतों में और हमारी मर्जी के फैसले आया करेंगे। लेकिन कब पाकिस्तान में हवाओं का रुख तब्दील हो जाए ये कोई नहीं कह सकता, और अभी भी ये बात यकीनी तौर पर नहीं कही जा सकती कि हवाओं का रुख तब्दील हो गया है। लेकिन दाल में जो है वो कुछ लोग कह रहे हैं कि कुछ काला जरूर है और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि पूरी की पूरी दाल काली है, क्योंकि अब हुकूमत के पास तमाम ऑप्शंस खत्म हो चुके हैं। एक ही रास्ता है जो हुकूमत के पास अब बाकी रह गया। वो रास्ता क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, जरा उसके ऊपर बात कर लेते हैं। लेकिन एक बात तो तय है कि आज मरी की ठंडी पहाड़ियों पर जाती उम्रा में और वज़ीर आज़म हाउस में बैठे हुए जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, उन्होंने ये जरूर कहा होगा कि हुन वो अदालतें नहीं रही हैं, यानी अब वो अदालतें नहीं रही। वो फेवरेबल जो एनवायरनमेंट हमने क्रिएट किया था, एक माहौल अदालतों में, अब वो मामला वैसा नहीं रहा। तैयारियां क्या चल रही थी, अब से कुछ देर पहले तक तैयारियां ये चल रही थी। अब जो लोग इस्लामाबाद से वाकिफ़ हैं वो इस बात को बड़े आसानी से कनेक्ट कर लेंगे। जो लोग इस्लामाबाद से वाकिफ़ नहीं हैं, ये जो इस्लामाबाद में मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं और उनकी जो सीरीज़ है, ई सेक्टर जो है वो मारगला पहाड़ियों के बिल्कुल फुट हिल ऑफ द जो फुट है मारगला हिल का, उसके ऊपर ई सेक्टर जो है वो एग्जिस्ट करता है, और उसके बाद एफ सेक्टर है, फिर उसके बाद जी सेक्टर है, जी के बाद एच सेक्टर है, और जिस शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल की हम बात कर रहे हैं ये सेक्टर H8 है इस्लामाबाद का, जहां पर ये वाक़ है। और उससे बिल्कुल ऊपर जब आप जाते हैं टुवर्ड्स मारगला हिल्स तो सेक्टर G8 है जिसमें पिम्स अस्पताल वाक़ है। यानी कि ये दोनों सेक्टर्स जुड़े हुए हैं और शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल से पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद का रास्ता लगभग आप अंदाज़न कह सकते हैं कि 2 से सवा 2 किलोमीटर बनता है। अगर आप स्ट्रेट लाइन में जाएं और अगर आप रोड्स पर यू टर्न लेते हुए मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए जा रहे हैं तो ये तकरीबन 2.5 से 3 किलोमीटर जो है वो रास्ता बन जाता है। अब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है उसकी तरफ से फैसला ये दिया गया था कि आपने इमरान खान साहब को एक मेडिकल बोर्ड बनाकर शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल जो कि एक निजी हॉस्पिटल है वहां पर मुंतकिल करना है, वहां पर उनका इलाज होना है और हमारे सामने रिपोर्ट 16 सितंबर को रखनी है। हुकूमत ने नजर सानी दरख्वास्त दायर की और हैरान कुन तौर पर, यानी कि जो यकीन का लेवल मुस्लिम लीग नवाज का रहा है, आपको याद होगा कि जब पासपोर्ट की लेने की दरख्वास्त मरियम नवाज साहिबा या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के कुछ लीडर्स की तरफ से दी जाती थी या फिर मुख्तलिफ दरख्वास्तें अदालतों में दी जाती थी, तो अदालतों का माहौल ऐसा बन गया था कि उनको पता होता था कि फैसला क्या आएगा। वो अपनी टिकट्स पहले बुक करवा लेते थे, पासपोर्ट के लिए अप्लाई बाद में करते थे, क्योंकि उनको पता होता था कि हर सूरत में हमारा पासपोर्ट अदालत से हमें दे दिया जाएगा, कोई उसके ऊपर एतराज नहीं लगाया जाएगा। इसको कहते हैं कि आपका यकीन का, एतमाद का, एतकाद का लेवल ये होना चाहिए कि अगर आप बारिश की दुआ करके घर से निकलें तो अपने साथ छतरी लेकर जाएं, क्योंकि आपको पता होगा कि मेरी दुआ रद्द नहीं हो सकती, आज बरसात होगी, आज बारिश होगी। तो हुकूमत वक्त ने नजर सानी, जो सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच
کا فیصلہ تھا کہ عمران خان صاحب کو منتقل کر دیا جائے، اس پر ایک تو عمل درآمد نہیں کیا، ساتھ ہی حکومت نے کیا کیا کہ جو نظر ثانی کی درخواست دائر کی اس کے بعد تیاریاں شروع کر دی گئیں کہ ہماری نظر ثانی کی درخواست اس کو تو ریجیکٹ کیا ہی نہیں جا سکتا۔ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو اب ہمارے ماتحت ہے، وہاں پر تعیناتیاں ہمارے اختیار میں آ چکی ہیں، وہاں پر ججوں کو ہٹانے کا، لگانے کا، ٹرانسفر کرنے کا بہت سارے اختیارات ہم اپنے ہاتھ میں لے چکے ہیں، تو اب تو ججز ہماری مرضی کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں دے سکتے۔ تو ان کو اتنا یقین تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنا فیصلہ جو ہے وہ واپس لے لے گی، اس میں کوئی تبدیلی آ جائے گی، اس میں ہماری مرضی کی امینڈمنٹس کر دی جائیں گی، کہ تیاریاں شروع کر دی گئیں کہ 2.25 سے 2.5 کلومیٹر دور پمس ہسپتال اسلام آباد میں عمران خان صاحب کو منتقل کیا جائے گا، اور وہاں پر سیکیورٹی جو ہے اس کو بیف اپ کر دیا گیا۔ آج اطلاعات آئیں کہ تیاریاں شروع ہیں، وارڈ خالی کرایا جا رہا ہے، پورا فلور خالی کرایا جا رہا ہے، وہاں پر سی سی ٹی وی کیمراز جو ہیں ان کا کنٹرول لیا جا رہا ہے، آنے جانے والے راستوں کے اوپر سیکیورٹی جو ہے اس کے انتظامات کیے جا رہے ہیں، کیونکہ حکومت کو یہ لگ رہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہماری مرضی کے مطابق یہ فیصلہ دے گی کہ جو پہلے والا فیصلہ ہے اس پر نظر ثانی کرتے ہوئے جو حکومت کی استدعا ہے کہ سرکاری ہسپتال میں منتقل کیا جائے، اخراجات حکومت برداشت کرنا چاہتی ہے عمران خان صاحب کے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جس نے سب کچھ کر لیا تھا۔ اب یعنی رپورٹ بھی دیکھیں کہ خبریں جو چل رہی تھیں، اب یہ جیو ٹی وی کی ویب سائٹ میرے سامنے موجود ہے کہ عمران خان کو پمز ہسپتال منتقل کیے جانے کا امکان، تیاریاں شروع، حتمی فیصلے کا انتظار۔ یعنی ایک تو آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرتے، دوسرا آپ نظر ثانی درخواست دائر کرتے ہیں، تیسرا یہ کہ آپ یہ یقین کر کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہماری مرضی کا فیصلہ دے گی، اور پھر خبر یہ رپورٹ ہوتی ہے، اب سے کچھ دیر پہلے یہ خبر آتی ہے کہ جو عمران خان صاحب کی ہسپتال منتقلی فیصلے کے خلاف حکومتی درخواست ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے اعتراضات لگا کر واپس کر دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ نے عمران خان کی ہسپتال منتقلی فیصلے کے خلاف حکومتی درخواست اعتراض لگا کر واپس کر دی۔ ذرائع کے مطابق سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس کی جانب سے عمران خان کی ہسپتال منتقلی فیصلے کے خلاف حکومتی نظر ثانی درخواست پر کل یعنی کہ گزشتہ روز اعتراضات عائد کیے گئے تھے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نظر ثانی درخواست کے ساتھ پیپر بکس مکمل نہ ہونے پر اعتراض عائد کیا گیا تھا، اور رجسٹرار کے اعتراضات دور ہونے کے بعد نظر ثانی درخواست دوبارہ دائر کی جائے گی۔ یعنی کہ آج کا دن ضائع ہو گیا۔ حکومت کے پاس اب 3 ڈیفینیشنز ہو سکتی ہیں۔ ایک آپ یہ ڈیفینیشن لے لیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 18 اگست کو جس وقت وربل آرڈر ڈکٹیٹ کروایا تھا دوپہر کے وقت، اس وقت سے وہ فیصلہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے، 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن وہاں سے آگے فالو کرنی ہے۔ ایک جو ہے وہ اس کی ڈیفینیشن یہ ہو سکتی ہے کہ لگ بھگ شام کو 5:20 کے قریب تحریری فیصلہ آیا تھا، تو وہاں سے آگے حکومت 48 آورز کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع کر دے، یا پھر جس طریقے سے فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ فرام ٹوڈے انٹل نیکسٹ 48 آورز، وہ بنتا ہے رات کے 11:59، یعنی کہ 21 تاریخ لگنے سے پہلے پہلے حکومت نے اس فیصلے پر عمل درآمد کرنا ہے۔ لیکن اس کے اوپر ابھی تک کوئی عمل درآمد نہیں کیا گیا، اور اب جو اس کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں، خاص طور پر پیپلز پارٹی کا بڑا ہی حیران کن رد عمل اس فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے کے حوالے سے سامنے آیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کیا تیاری کر رہی ہے؟ خالد یوسف چودھری صاحب پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، وہ اس وقت اڈیالہ جیل پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر سے ایک ویڈیو پیغام ریکارڈ کروایا ہے، ایک ٹویٹ کیا، اور پھر جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں انہوں نے اب سے تھوڑی دیر پہلے ٹویٹ کیا ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ لیکن 2 سے 3 چیزیں اس میں بڑی اہم ہیں۔ ایک، شہباز شریف صاحب جو اپنی ایک آفر کو، مذاکرات کی آفر کو رینیو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور خواجہ آصف سمیت جو مختلف بیانات دیے جا رہے ہیں مختلف لوگوں کی طرف سے۔ اب فار ایگزامپل وزیر دفاع خواجہ آصف جو ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کو نجی اسپتال منتقل کرنے کے فیصلے کی مخالفت کر دی۔ جیو نیوز سے گفتگو میں خواجہ آصف نے کہا کہ کل کو سب قیدی یہی کہیں گے کہ ان کا علاج بھی پرائیویٹ ہسپتالوں میں کروایا جائے، یعنی کہ خواجہ صاحب یہ نہیں کہہ رہے کہ میاں محمد نواز شریف کی طرح باقی سارے قیدی کہیں گے کہ ہمارا علاج لندن سے کروایا جائے، ہمیں اپنا علاج جو ہے وہ مانچسٹر میں کروانے دیا جائے، ہمیں اپنے علاج کی غرض سے نیو یارک، واشنگٹن یا پھر کیلگری جو ہے وہ جانے دیا جائے، کوئی کہے کہ مجھے پرتھ لے کے جایا جائے کہ وہاں پر میرا علاج ہو، کوئی چائنا میں، کوئی رشیا میں جانا چاہتا ہو علاج کی غرض سے۔ لیکن ان کو یہ خطرہ ہے کہ پرائیویٹ ہاسپٹلز کی فرمائش جو ہے وہ کسی اور قیدی کی طرف سے بھی کی جا سکتی ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ نواز شریف سمیت ہم
हम सबको सरकारी अस्पतालों में भेजा गया। एक बार तो डॉक्टरों ने उनके ऑपरेशन के दौरान पीटीआई के हामी डॉक्टर को मोबाइल से वीडियो बनाते हुए पकड़ा था। वज़ीर दिफा का कहना था कि अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले में हुकूमत का मौक़िफ़ रजिस्टर्ड करवाने की कोई गुंजाइश है तो हुकूमत ऐसा ज़रूर करेगी। ख्वाजा आसिफ ने मजीद कहा कि पीटीआई वाले अपने दौरे हुकूमत में हमारे साथ कैसी हरकतें करते थे, किस तरह की ज़बान इस्तेमाल करते थे। अब फ्रैंकली स्पीकिंग जो हुकूमत है उसका पैनिक, उसका जो खौफ और डर है वो बड़ा अजीब व गरीब नजर आता है। देखें, अगर तो वो वन पेज जिसकी बात करती थी मुस्लिम लीग नवाज वो फट चुका है तो उसको रिपेयर करने के लिए मुस्लिम लीग नवाज कुछ नहीं कर सकती। दी ओनली थिंग दैट ये जो क्रिटिसिज्म है या इस किस्म के बयानात हैं ये इनके लिए मजीद ट्रबल जो है वो ज़रूर क्रिएट कर सकते हैं। साथ ही खबर आती है कि हुकूमत और पीपल्स पार्टी ने अपोजिशन इत्तेहाद से अलग अलग राब्ते शुरू कर दिए और फिर बयान आता है वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कि अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार है मगर ताली दोनों हाथों से बजती है। यानी वज़ीर आज़म चाहते हैं कि जो काबीना इजलास में उन्होंने गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि हम दावत देते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि वो और अपोजिशन की दीगर जमातों को कि वो हमारे साथ बैठें, मुज़ाकरात करें। वज़ीर आज़म ने कहा कि डीजल की फ़ी लीटर कीमत में 32 रुपए की कमी खुशाइंद है। इस हवाले से वज़ारत पेट्रोलियम की काविशें काबिल तहसीन हैं। साथ ही उन्होंने जो है वो रिफाइनरीज, गैस प्लांट और उनके हवाले से भी गुफ्तगू की, विच इज़ नॉट रेलिवेंट टू दिस, बट इस खबर से रेलिवेंट जो पोर्शन है वो यही कि हाँ, उन्होंने कहा कि हम अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं मगर ताली दोनों हाथों से बजती है। अपोजिशन पर मुनहसर है कि वो कब तक मुज़ाकरात की मेज़ पर आते हैं। तो अब बाकायदा सुप्रीम कोर्ट से फैसला आने के बाद अब हुकूमत जो है वो ये चाह रही है कि अपोजिशन उनके साथ बैठकर मुज़ाकरात करे, यानी कि वो अपोजिशन जो जिसको ये मुंह नहीं लगाते थे, जिनके साथ टॉक शोज़ में बैठना पसंद नहीं करते थे, जिनके हवाले से किस किस्म का सख्तगीर मौक़िफ़ मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं का रहा और आज उनको मुज़ाकरात की दावत दी जा रही है। लेकिन सबसे हैरान कुन है जो शर्जील इनाम मेमन साहब ने अब से थोड़ी देर पहले ट्वीट किया है और उन्होंने लिखा कि ऑन ह्यूमैनिटेरियन एंड मेडिकल ग्राउंड्स द फेडरल गवर्नमेंट should have taken immediate steps to move इमरान खान to a hospital for proper medical care। कि इंसानी बुनियादों पर, तिबी बुनियादों पर वफाकी हुकूमत को चाहिए था कि वो फौरी तौर पर इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल करने और उनको बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम करने के लिए इक़दामात उठाती। इंस्टेड challenging the court's order through an appeal is deeply disappointing and in my view a grave mistake। उन्होंने कहा कि इसके बजाय ये करने के कि इमरान खान को मुंतकिल कर दिया जाता, उनके इलाज मुआवजे के ऊपर तवज्जो दी जाती, हुकूमत जो है वो कोर्ट के ऑर्डर्स को चैलेंज कर रही है अपील करके। ये एक बहुत ही मायूस कुन सूरत हाल है और उनके ख्याल में, शर्जील इनाम मेमन के ख्याल में, ये एक संगीन गलती है जो हुकूमत कर रही है। ह्यूमन लाइफ एंड हेल्थ मस्ट कम बिफोर पॉलिटिकल कंसिडरेशंस के किसी भी सियासी तलखी या सियासी दुश्मनी जो है उसको पसे पुश्त डालकर जो इंसानी ज़िंदगी है, जान है और सेहत है, उस मामले के ऊपर सियासत नहीं होनी चाहिए, उसको मुकद्दम रखना चाहिए। फिर सलमान अकरम राजा साहब का जो है वो ट्वीट आता है, वो ये कहते हैं कि द स्टेट हैज़ विड्रॉन इट्स review petition from the Supreme Court after objections were placed on it by the Supreme Court फाइलिंग ब्रांच। कि जो सुप्रीम कोर्ट में रजिस्ट्रार ऑफिस है, जो फाइलिंग ब्रांच है, उसने एतराज़ात लगाए और हुकूमत ने उसके बाद अपनी पिटीशन वापस ले ली। यानी कि अब हुकूमत उसमें चाहे तो मज़ीद जो एतराज़ात हैं वो दूर करके उसमें जो कमी कोताही है उसको पूरा करके दोबारा से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान रुजू कर सकती है। लेकिन उन्होंने कहा कि देयर इज़ नो एक्सक्यूज़ व्हाटसोएवर फॉर नॉट कंप्लाइंग विद द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर ऑफ 18 अगस्त। कि जो 18 अगस्त का सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उस पर अमल दरामद ना करने की हुकूमत के पास कोई वजह नहीं है। इमरान खान साहब मस्ट बी ट्रांसफर्ड टू शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल फोर्थविथ। टुडे इज द डे, कि आज ही का दिन है, इमरान खान साहब को हर सूरत में शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए। खालिद यूसुफ चौधरी इस दौरान पहुंचते हैं अडियाला जेल और वहां पर वो अडियाला जेल के बाहर एक वीडियो बयान रिकॉर्ड करवाते हैं जिसमें वो ये कहते हैं कि हम हर हाल में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करके रहेंगे। यानी कि अगर आज इमरान खान साहब को मुंतकिल नहीं किया जाता शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल और अदालती फैसले पर अमल दरामद शुरू नहीं होता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला कर लिया है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कंटेम्प्ट पिटीशन जो है वो फाइल करेंगे, तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करेंगे। उन्होंने बताया कि मैं तौहीन अदालत दरख्वास्त और वकालत नामों पर इमरान खान से दस्तखत करवाने के लिए अडियाला जेल आया हूँ। इमरान खान की अस्पताल मुंतकिली के मामले पर हुकूमत अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी कर रही है। हुकूमत 2 रोज़ के अंदर इमरान
خان کو اسپتال منتقل کرنے کی پابند ہے۔ عدالتی حکم پر عمل درآمد نہ ہوا تو سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کریں گے۔ حکومت ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے توہین عدالت کی مرتکب ہو رہی ہے۔ اب اس میں سب سے حیران کن، سب سے دلچسپ اور سب سے زبردست پہلو اس بات کا یہ ہے کہ یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ اگر آپ آج یہ جو چیم گوئیاں چل رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون پریشان نظر آتی ہے، مسلم لیگ نون کے لیڈر جو ہیں وہ ڈرے ہوئے سہمے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ نے ناصر بٹ صاحب کا جو ہے وہ بیان دیکھا ہوگا کہ انہوں نے کہا کہ میاں محمد نواز شریف کی حکومت کے خلاف سازش شروع ہو گئی ہے، عمران خان جہاں جانا چاہتا تھا وہ پہنچ گیا۔ بہت سے لیڈرز جو ہیں وہ یہ دے آر جمپنگ دا گن، ان کو یہ لگتا ہے کہ ہسپتال نہیں، آخر کار عمران خان صاحب بلنی گالہ منتقل ہو رہے ہیں، ان کے لیے کوئی پولیٹیکل سپیس بن رہی ہے جو کہ مسلم لیگ نون کی سیاسی موت بن سکتی ہے۔ احسن اقبال صاحب کا آپ نے بیان سنا، خواجہ آصف کی گفتگو میں نے آپ کو سنوا دی، اعظم نذیر تارڑ صاحب جس طریقے سے گفتگو کر رہے ہیں، طلال چودھری، عطا تارڑ، ان کی گفتگو آپ سن چکے ہیں۔ تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ بہت زیادہ پینک جو ہے وہ اس کی سٹیٹ میں نظر آتی ہے، ڈری ہوئی سہمی ہوئی خوف زدہ نظر آتی ہے۔ لیکن اگر ان کا یہ خوف سچ ہے تو اس کو جانچنے کا آج جو سب سے بڑا طریقہ ہے، آج جو سب سے آسان طریقہ ہے اس کو جانچنے کا، وہ یہ ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ اس سے پہلے متعدد مرتبہ عمران خان صاحب کے بغلا اڈیالہ جیل گئے ہیں۔ ان سے نعیم حیدر پنجوتا فار ایگزامپل، انہوں نے بہت مرتبہ آپ نے یہ رپورٹس دیکھی ہوں گی، سلمان صفدر صاحب گئے، یہی خالد یوسف چودھری صاحب متعدد مرتبہ، فیصل چودھری صاحب، یہ جایا کرتے تھے اڈیالہ جیل۔ جب تک اڈیالہ جیل حکام اجازت نہیں دیتے عمران خان صاحب سے وکالت نامے پر کسی بھی اپیل کو فائل کرنے کے لیے، ریویو کو فائل کرنے کے لیے، مقدمے کے حوالے سے مقدمہ لڑنے کے لیے، وکالت نامے کے اوپر دستخط کے لیے اجازت نہیں دی جاتی تھی۔ تو آج اگر حکومت کے اوپر جو پریشر ہے اس کو ماؤنٹ کرنا ہے اور وہ کہیں سے کیا جانا ہے تو اس کا سب سے بڑا جو آسان سا طریقہ یہ ہوگا کہ اگر آج عمران خان صاحب تک رسائی مل جاتی ہے، خالد یوسف چودھری عمران خان سے مل لیتے ہیں اور توہین عدالت کی درخواست کے لیے وکالت نامے پر دستخط کروا لیے جاتے ہیں، اس کا مطلب سیدھا سیدھا یہ ہے کہ حکومت کا ڈرنا بنتا ہے۔ حکومت کا خوف یا حکومت کا پینک موڈ میں آ جانا وہ پھر جسٹیفائی ہو جاتا ہے کہ واقعی جو کچھ کہہ رہے ہیں کہ دال میں کچھ کالا ہے، پھر اس کا مطلب یہ ہے دال میں کچھ کالا نہیں، کہ پوری کی پوری دال جو ہے وہ کالی ہو چکی ہے۔ اگر آج عمران خان تک یہ رسائی بھی ہو جاتی ہے، وکالت نامے پر دستخط بھی ہو جاتے ہیں اور اس فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے کی صورت میں کل صبح سپریم کورٹ آف پاکستان میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی جاتی ہے، اور پھر سب سے زبردست، سب سے آسان اور سب سے اہم بات یہ ہوگی کہ اس درخواست کو فوری طور پر سماعت کے لیے مقرر بھی کر لیا جاتا ہے، بینچ اس کو بیٹھ کر سننے بھی لگتا ہے۔ تو پھر اس سے بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی کہ حکومت جو پینک کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، خوف میں نظر آ رہی ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں۔ یہ تو جناب اس وقت صورتحال ہے، اور 2 مرتبہ اس کے بعد بھی، یعنی کہ 18 تاریخ کو میں گیا تھا شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل، اس کے بعد 19 تاریخ کو اور اب سے تھوڑی دیر پہلے بھی میں اس ایریا سے ہو کر آیا ہوں۔ 2 سے 3 چیزیں ہوئی ہیں۔ ایک تو ظاہر ہے کہ جو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل ہے وہ بڑا ہیویلی فریکوینٹڈ پلیس ہے، ظاہر ہے کہ ایک ہاسپٹل ہے، پبلک پلیس ہے، وہاں پر لوگ علاج معالجے کی غرض سے آتے ہیں، جو مریض ہیں ان کے ساتھ ان کے اٹینڈنٹس آتے ہیں، ان کے فیملی کے لوگ آتے ہیں، ان سے ملنے کے لیے لوگ آتے ہیں۔ تو یہ وہ جگہ ہے جہاں پر کھچا کھچ بھرا رہتا ہے، رش رہتا ہے، خاص طور پر دن کے اوقات میں آپ کو باہر ہاسپٹل کے جو 2 روڈز چل رہی ہیں، وی شیپ میں 2 روڈز اور پھر وہ ڈبل روڈز ہیں، ان کے دونوں اطراف آپ کو گاڑیاں کھڑی نظر آتی ہیں۔ 18 تاریخ تک جب یہ فیصلہ آیا تھا اس وقت تک جو گیٹ نمبر 6 ہے، یعنی کہ 5 نمبر گیٹ کے سامنے ہم نے کھڑے ہو کر ویڈیو کی تھی، جو گیٹ نمبر 6 ہے اس کے باہر بھی گاڑیاں کھڑی ہوئی تھیں اور کھڑی کرنے کی اجازت عموماً تھی، لیکن جو گیٹ نمبر 6 ہے وچ گوز ٹورڈز، جو ابھی نئی ریسنٹ یادگار بنی ہے، جو گزشتہ سال پاکستان نے انڈیا کے خلاف جنگ جیتی، اس کے لیے جو یادگار بنائی گئی ہے، جو اس طرف جانے والی روڈ ہے اس پر جو گیٹ نمبر 6 ہے اس کے سامنے اب تاریں لگا دی گئی ہیں، وہاں پر گاڑی کھڑی کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ لیکن دوسری طرف جتنے بھی گیٹس ہیں 1 2 3 4 5، یہ 5 گیٹس، ان کے سامنے گاڑیاں جوں کی توں موجود ہیں، لوگوں کا رش جوں کا توں موجود ہے۔ البتہ سیکیورٹی کے حوالے سے کچھ نہ کچھ تبدیلیاں ہیں،
گزشتہ 2 روز کے دوران یہاں پر مختلف پولیس موبائل وینز جو ہیں وہ آتی رہیں جاتی رہیں، لیکن ایک پراپر جسے کہتے ہیں کہ پکٹ لگا دی گئی ہو، خاردار تاریں لگا دی گئی ہوں، اور میڈیا کے نمائندے بڑی تعداد میں وہاں پر موجود ہیں، مختلف چینل کے DSNGs موجود ہیں، رپورٹرز موجود ہیں، اور پورے کے پورے پاکستان کی اس وقت نظریں لگی ہوئی ہیں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل پر۔ عمران خان کی منتقلی ہونا بھی خبر ہوگی، اور اگر عمران خان صاحب کو منتقل نہیں کیا جاتا وہ بھی اہم خبر ہوگی، اور اس کی آفٹر میتھ میں جو کچھ ہوگا وہ بھی اہم خبر ہوگی، جس پر نظر رکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔